अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी गुफ्तगू किताबुल कफ़ाला के बारे में है। अब सवाल ये है कि कफ़ाला कैसे हासिल होती है, या यूँ कहें कि कफ़ाला दो बंदों के बीच में कैसे वाक़े होती है। खूब फरमाते हैं कि अगर किसी की तरफ मेरा कोई हक़ था और आपने ज़बरदस्ती उस बंदे को छुड़वा लिया तो हुक्म कफ़ालत आप पर आ गया। यानी अब आप के लिए ज़रूरी है कि उस शख्स को या मेरे पास ले आएँ या उसकी तरफ जो मेरा हक़ है वो आप मुझे अदा करेंगे। अच्छा, अब जब ज़बरदस्ती आपने छुड़वाया था और आपने उस बंदे की तरफ से जो हक़ अदा किया है आप उसकी तरफ रुजू नहीं कर सकते हैं। क्यों? इसलिए कि उस शख्स ने तो आपको न इज़्न दी न कुछ, आपने तो अपनी जो है जनाब ज़बरदस्ती और ताकत का मुज़ाहरा किया। उसके बाद फिर फरमाते हैं कि अगर जिस बंदे को हमने पकड़ा था वो कातिल था, अमदी कातिल था या शिबे अमद वाला कातिल था, तो अब उसको या तो आप हाज़िर करें, अगर हाज़िर नहीं करते तो उसकी दियत आपको देनी पड़ेगी। अब अगर ये कातिल इस कफ़ील के पूरी ज़िंदगी भर वो ही फरारी रहा, गायब रहा, तो इसका माल ज़ाया हो जाएगा। और अगर वो आ गया तो फिर जो है क्या है जनाब, अगर मकफूलुल्लाह दियत वापस करता है तो उसका किसास करेगा, और अगर किसास नहीं करता है तो फिर यहाँ पर जो है क्या है जनाब, वो आया पैसे कफ़ील को देगा या नहीं, इंशाअल्लाह वो इबारत में पढ़ेंगे। उसके बाद फिर फरमाते हैं कि अगर मकफूल गायब हो जाए और हमें पता है कि वो कहाँ पर है, मसलन कराची के फ़लाँ इलाके में है और हम हैदराबाद में बैठे हैं, तो कराची जाने और आने के लिए फ़र्ज़ करें कि 2 दिन लगते हैं तो कफ़ील को 2 दिन की मोहलत दी जाएगी। खूब, और अगर कफ़ालत जो है वो मुअज्जल थी तो जब तक उसकी मुद्दत नहीं आई तब तक तो आप कफ़ील को मजबूर नहीं कर सकते कि मकफूल को ले आए। मुद्दत आने के बाद फिर उसको इतनी जो है क्या है मोहलत दी जाएगी कि वो वहाँ तक जाकर फिर वापस आ सके। अगर ये शख्स कफ़ील मकफूल को हाज़िर नहीं करता तो फिर इसको हब्स किया जाएगा। लेकिन अगर मकफूल गायब है लेकिन हमें उसकी जगह का इल्म नहीं है, इल्म गायब भी तो हमारे पास नहीं है, तो ऐसी सूरत हाल में क्या करेंगे? फरमाते हैं ऐसी सूरत हाल में जो है क्या है, हम उस शख्स को कफ़ील को मजबूर नहीं करेंगे। उसके बाद फिर फरमाते हैं कि अगर अक़द कफ़ालत में जगह मुय्यन नहीं की गई थी कि कहाँ हाज़िर करना है, तो ये इतलाक़ जो है वो मुनसरिफ़ होता है जनाब किसकी तरफ हो, मौज़े अक़द, जहाँ पर इन्होंने अक़द किया था। अलबत्ता अगर अक़द किसी ऐसी जगह किया था जो शहर था या कोई गांव था, लेकिन अगर ये किश्ती में सवार थे या ये किसी जो है क्या जंगल में थे या कहीं घूमने गए थे, मसलन जो है क्या है जनाब पता नहीं कोहमरी का नाम याद आ गया, तो भी कोहमरी घूमने गए थे, वहाँ पर वो कफ़ील बना था, हालांकि दोनों कोहमरी के नहीं थे, तो फिर ऐसी सूरत हाल में मुश्किल है कि हम मौज़े अक़द का कहें कि वहाँ पर हाज़िर करेगा। उसके बाद फिर कहते हैं कि अगर कफ़ील कहता है जनाब कि अगर मकफूलुल्लाह आपका तो मकफूल पर कोई हक़ नहीं है, जब कोई हक़ नहीं है तो नतीजे में उसको हाज़िर करना भी मेरे लिए ज़रूरी नहीं है, या दूसरे लफ्ज़ों में वो बुतलान कफ़ालत का कायल है। जबकि मकफूलुल्लाह कहता है कि मेरे उसकी तरफ इतने या इतने पैसे हैं या मेरा हक़ है, तो यहाँ पर कफ़ील मुद्दई बुतलान है, जबकि मकफूलुल्लाह मुद्दई सेहत कफ़ाला है। तो किसकी बात मुक़द्दम की जाएगी? फरमाते मुद्दई सेहत की बात मुक़द्दम की जाएगी। तो अभी ये जो हमने चंद अल्फाज कहे या चंद जुमले कहे ख़ुलासे के, ये हम देखते हैं कि इबारत में मौजूद हैं या रहमानी ने अपनी तरफ से कह दिए। व तहसीलुल कफ़ालत
اب یہاں تحصیل ہے میری کتاب میں، جبکہ الحمدللہ یہ تحصلوں میں کہنے والا تھا، لیپ ٹاپ میں جو نسخہ موجود ہے اس میں تحصل ہے، وَتَحَصُّلُ الْكَفَالَةُ، بالکل یہی عبارت ٹھیک ہے، اور کفالت حاصل ہوتی ہے۔ بھائی کفالت حاصل ہوتی ہے کا مطلب اے حکم الکفالت، یعنی کفالہ کا حکم حاصل ہوتا ہے، بے اطلاق الغریم، خوب بے اطلاق جار مجرور ہے، اس کا تعلق ہے جناب تحصلوں کے ساتھ، اور اس کا ترجمہ ہوگا جب چھڑوایا جائے غریم کو، غریم وہی جو بعد میں مقفول بنے گا، من المستحق، اس بندے کے ہاتھ سے جو صاحب حق تھا، جس کا اس پر کوئی حق تھا، قہرن، زبردستی ہم نے اس کو چھڑایا ہے، فَيَلْزَمُهُ، تو اس چھڑوانے والے کو، آزاد کرانے والے کے لیے لازمی ہے، احضارہ، کہ وہ غریم کو کہیں یا مقفول کو حاضر کرے، او یا حاضر نہیں کرتا تو ادا کرے وہ حق علیہ جو غریم پر تھا، ان امکن، اگر وہ حق دینا ممکن ہو، قتل وغیرہ جیسی کوئی بات نہ ہو، وَعَلَى مَخْتَرْنَا ہو، اور وہ بات کہ جس کو ہم نے اختیار کیا، وہ کیا تھا کہ ہم نے کہا تھا کہ جب مستحق طلب کرے گا تو اس کو حاضر کرنا پڑے گا، مَتَعَذُّرِ احضار ہی، جب متعذر ہو غریم کو حاضر کرنا، خوب تو کیا ہوگا، لیکن ہونا، لیکن یہاں پر ہو، یہاں پر کا مطلب کیا ہے کہ جب ہم نے زبردستی اس کو چھڑوایا ہے، حیث یؤخذ منہ المال، جب اخذ کیا جائے گا جناب اس مطلق سے مال، جو بعد میں کفیل کا نام لے لے گا، لا رجوع لہ، اس کے لیے کوئی رجوع نہیں ہے، خوب علی الغریم، غریم پر وہ رجوع نہیں کر سکتا ہے، خوب کیوں غریم پر رجوع نہیں کرے گا، اذ لم یامر ہو، یا اذا لم یامر ہو، جب اس غریم نے اس چھڑوانے والے کو امر نہیں کیا ہے بدفعہ ہی کہ تم یہ پیسے دے دو، اذ لم یحصل مال اطلاق، اس لیے کہ حاصل نہیں ہوتا آزاد کرانے سے، ما یقتضی، وہ چیز جو تقاضا کرتی ہے، الرجوع، کہ یہ شخص پہ رجوع کرے غریم پر، نہیں، اس قسم کی کوئی بات ثابت نہیں ہوتی ہے۔ ہو فلو کان الغریم قاتلا، اگر وہ غریم قاتل تھا، عمدن کان ام شبہ، چاہے اس نے عمدن قتل کیا ہو، کان کی ضمیر جائے گی قتل کی طرف، خوب ام شبہ لزمہ احضارہ، پھر لازمی ہے اس مطلق پر، آزاد کرانے والے پر، کہ وہ غریم کو حاضر کرے، او دیتو، یا جو ہے کیا ہے جناب دیت دے دے، ولا یقتص منہ فی العمد، قصاص نہیں کیا جائے گا اس مطلق کا قتل عمدی میں، لأنہ، اس لیے کہ قصاص لا یجب، واجب نہیں ہوتا، علی غیر المباشر، غیر قاتل پر، جس نے قتل کیا اسی کا قصاص ہوگا، اس کے غیر کا نہیں ہوگا۔ ثم ان استمر القاتل حاربا، اگر یہ قاتل مستقل فراری رہا، ذهب المال علی المخلص، مخلص نہیں پڑھنا، مخلص، جس نے آزاد کیا تھا اس کے جیب سے یہ مال چلا جائے گا۔ وَإِن تَمَكَّنَ الْوَلِيُّ مِنْهُ، اور اگر ان شرطیہ ہے، ولی سے مراد ہے ولی مقتول، اگر ولی مقتول کا بس چلے یا وہ اختیار حاصل کر لے، منہ اس قاتل سے، عمدی صورت میں، وجب علیہ، تو ولی پر واجب ہے، رد الدیت الی الغارم، کہ وہ دیت واپس کرے اس شخص کو جس نے دیت ادا کی تھی۔ وَإِن لَمْ يَخْتَص مِنَ الْقَاتِلِ، اگرچہ وہ قاتل سے قصاص نہ بھی کرے، کیوں؟ لِأَنَّهَا وجبت، اس لیے کہ دیت واجب ہوئی تھی، لِمَكَانِ الْحَيْلُولَةِ، کہ یہ مخلص اس قاتل اور ولی مقتول کے بیچ میں رکاوٹ بنا تھا، وقد زالت، اب اس کی حیلولت ختم ہو گئی کیونکہ قاتل مل گیا ہے، وعدم القتل، اور اس شخص نے قتل بھی نہیں کیا تھا، یا یوں کہیں وعدم القتل الان مستند الی اختیار المستحق، اور اگر قاتل کو قتل نہیں کرتا الان، جب وہ مل گیا ہے تو یہ مستحق کی مرضی ہے، اس میں مخلص کا کوئی جرم نہیں ہے۔
वलौ कान तखलीसुल गरीम मिन यद कफ़ील ही। अच्छा, अब यह है कि कफ़ील तो उस गरीम को लेकर आया, किसी ने कफ़ील के हाथ से आज़ाद करा लिया, मकफूलुल्लाह के हाथ से नहीं, तो क्या होगा? अब देखिए फिर मैं इबारत पढ़ता हूँ। वलौ कान तखलीसुल गरीम, अगर गरीम को आज़ाद कराया गया, मिन यद कफ़ील ही, उसके कफ़ील के हाथ से। तखलीस वैसे तो मस्तर में से तर्जुमा फ़ेल वाला कर रहा हूँ। व तअज़्ज़र इस्तिफ़ाउल हक़, और मुतअज़्ज़र है वो हक़ जो हम उससे हासिल करना चाहते थे, किससे? मकफूल से, क्योंकि किसास था, मिन किसासिन औ मालिन। व उख़िज़ल हक़्क़ु मिनल कफ़ील, और कफ़ील को हमने कहा पैसे दे दो, भाई तुम कफ़ील बने थे। कान लहू, तो उस कफ़ील को हक़ है अर्रजू ओ, वो रुजू करे अलल्लज़ी, उस शख्स पर खल्लसहू, जिसने इस मकफूल को कफ़ील के हाथ से भगाया था। का तखलीस से ही, जैसे कफ़ील ने भगाया था मकफूल को मिन यदिल मुस्तहिक़, मुस्तहिक़ के हाथ से। तखलीस से ही की ज़मीर जाएगी जनाब उस जो है कफ़ील की तरफ। वलौ गाबल मकफूलो, अगर मकफूल गायब हो जाए, गईबतन, ऐसा गायब होना, युरफ़ मौज़िअहू, कि उसकी वो जगह जहाँ गुम है, जहाँ बैठा है, वो उसका हमें इल्म है, उसका पहचान है। उनज़िर, तो मोहलत दी जाएगी अल कफ़ीलो, कफ़ील को, बाद मुतालबतिल मकफूल लह, कब मोहलत दी जाएगी? जब मकफूल लह मुतालबा करेगा, किसका? बेहज़ार ही, के मकफूल को ले आओ, इस मुतालबे के बाद उसको मोहलत दी जाएगी। हो कितनी? याब ज़िहाब की। व बादल हुलूल, और अगर कफ़ाला जो है वो मुद्दतदार था, तो मुद्दत दाखिल होने के बाद मोहलत दी जाएगी। इन कानतिल कफ़ालतो, कानत में ज़मीर जो कफ़ाला की तरफ जा रही है, मुअज्जलतन, अगर वो क्या था? मुअज्जल था। कितनी मोहलत दी जाएगी? बेमिक़दार ज़िहाबिल, इतनी कि ये शख्स जा सके मकफूल की तरफ, वल इयाब, और फिर वापस आ सके। फ़इन मदत, अगर ये मोहलत वाली मुद्दत गुज़र गई, व लम युहज़िर हो, लेकिन ये शख्स उसको हाज़िर नहीं कर सका, हुबिस, तो इसको जेल में डाला जाएगा। व उल्ज़िम मा तक़द्दम, और इसको मजबूर किया जाएगा उन चीज़ों पर जो गुज़र चुकी, कि भाई अगर वो हक़ काबिल अदा है तो तुम अदा करो। वलौ लम युरफ़ मौज़िअहू, लेकिन अगर उस मकफूल के गायब होने वाली जगह का इल्म न हो, लम युकल्लफ़ इहज़ारुहू, फिर उसको ज़िम्मेदारी नहीं दी जाएगी कि मकफूल को ले आओ। ले अदम इम्कान ही, इसलिए कि भाई ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा, जो मेरे बस में होगी तो वही मैं काम करूँगा, तो इसको ले आना मेरे बस में नहीं है। वला शैअ अलैहि, और कोई भी चीज़, कोई पैसा, कोई जुर्माना नहीं लगेगा किस पर? इस कफ़ील पर। लिअन्नहु लम यकफुल अलमाल, इसलिए कि माल का तो कफ़ील नहीं बना था। व लम युकस्सिर फिल इहज़ार, और इसने हाज़िर करने में कोई कोताही नहीं की है। व यनसरिफुल इतलाक़ो, अच्छा अगर मुतलक कफ़ालत है तो वो इंसराफ होती है, वो मुनसरिफ होती है, इला तस्लीम फ़ी मौज़िइल अक़्द, के मकफूल को हाज़िर किया जाए अक़्द वाली जगह पर। क्यों? लिअन्नहु, इसलिए कि ये मौज़े अक़्द अलमफ़हूम इंदल इतलाक़, जब अक़्द मुतलक हो तो उसे यही मौज़े अक़्द हमें समझ में आता है। लेकिन वह युश्कल, ये मौज़े अक़्द मुश्किल है कहाँ पर? लौ काना फ़ी बरियतिन, अगर ये किसी बयाबान में हैं, और बलद गुरबतिन, या मसलन हज व ज़ियारत पर गए थे वहाँ पर हैं, कसदुहुमा, इस कफ़ील और मकफूल लह दोनों का कसद है क्या? मुफ़ारक़तहू सरियन, कि जल्दी उस जगह से एक दूसरे से जुदा हो जाएं या उस जगह से जुदा हो जाएं। लाकिन्नहुम लम यज़कुरू हुना खिलाफ़न, लेकिन यहाँ पर उलमा ने कोई इख्तिलाफ़ ज़िक्र नहीं किया, उन्होंने कहा मौज़े अक़्द में ही देना होगा। का सलम, जैसे सलम है, सलम क्या है कि जनाब आप कोई पैसे दे देते हैं, मबी बाद में लेंगे, तो जहाँ अक़्द क्या है वहीं मबी देनी होगी। वल इश्कालो यंदफ़ बितायीन, लेकिन अगर आप इश्काल से बचना चाहते हैं तो जगह मुअय्यन कर दें, इश्काल से बच जाएंगे। वलौ अय्यन
یا ولا عین غیرہو، اگر معین کی جائے اس تسلیم کی جگہ غیرہو، غیر موضع العقد، عقد والی جگہ نہیں، لازم ما شرط، تو لازم ہے جو شرط کی گئی ہے۔ مثلا حیدرآباد میں ہم نے عقد کیا تھا، ہم نے کہا بھائی اسے کراچی میں پیش کرنا ہے تو کراچی میں ہی پیش کرنا ہوگا۔ وَحَيْثُ يُعَيَّن، جب وہ جگہ معین کی جائے جہاں تسلیم کرنا ہے، اور یطلق یا اس کو مطلق کیا جائے، وَيُحْضِرُهُ، اور کفیل مکفول کو حاضر کرے، فی غیر ما عین، جناب غیر معین جگہ میں جو شرعاً معین تھی، لا یجب تسلمہ، تو واجب نہیں ہے مکفول اللہ پر کہ وہ مکفول کو لے لے۔ وَإِنْ انتفى ضرر، اگر جو اس کو کوئی ضرر نہ بھی ہو تو بھی ضروری نہیں ہے۔ وَلَوْ قَالَ الْكَفِيلُ، اب یہ اگلی سلائیڈ میں ہوتا تو بہتر تھا لیکن یہاں لگ گیا ہے تو اب پڑھ لیتے ہیں۔ اگر کفیل کہتا ہے لا حق لک علی المکفول، تیرا کوئی حق نہیں ہے مکفول پر، کب؟ حالت الکفالت، کفالت کے وقت کوئی حق نہیں تھا، بعد میں تم نے لین دین کیا وہ مجھے پتہ نہیں۔ فلا یلزمنی، نتیجہ یہ ہے کہ کفیل کہتا ہے پھر میرے لیے ضروری نہیں ہے احضارہ، کہ میں مکفول کو حاضر کروں۔ فالقول قول المکفول لہ، تو یہاں پر مکفول اللہ کی بات مانی جائے گی، کیوں؟ لرجوع الدعوی، اس لیے کہ یہ دعویٰ رجوع کرتی ہے الی صحت الکفالت و فسادها، کہ آیا یہ کفالت صحیح ہے یا کفالت فاسد ہے۔ فیقدم قول مدعی الصحت، تو پھر مقدم کیا جائے گا مدعی صحت کا قول۔ مدعی صحت کون ہے؟ مکفول اللہ، نتیجے میں اس کی بات مانی جائے گی۔ پھر اگلی بحث میں انشاءاللہ پڑھیں گے، اور پھر مکفول اللہ کو ایک قسم کھانی پڑے گی، پھر جو ہے کہ لازم ہوگا کفیل کے لیے کہ وہ اس شخص کو لے آئے۔ وصلی اللہ علی محمد و آل محمد۔